मैं यतीम था, चाची के घर रहता था। चाची ने मुझे चाय वाले खोखे पर काम के लिए रखवा दिया और अपने बेटे को पढ़ाया, और 7 साल बाद चाची का बेटा पुलिस अफसर बन गया और आज इसका इस्तकबाल था। मेहमान जमा थे, अचानक हॉर्न मारती गाड़ी आई और एक साहब निकले, जिसे देखकर चाची के मुंह पर 12 बज गए, क्योंकि वो कोई और नहीं बल्कि मेरा नाम हमजा है। मैंने होश संभाला तो खुद को एक छोटे से घर में पाया, जहां मैं अपनी चाची और चाचा के बेटे के साथ रहता था। मैंने सुन रखा था कि मेरे वालिदैन का इंतकाल एक दिलखराश हादसे में हो गया था। मैं तब सिर्फ 3 साल का था। मेरी माँ आखिरी बार घर से निकली तो मुझे चाची के घर छोड़ गई थी। यही वजह थी कि मैं बच गया, मगर वालिदैन का एक्सीडेंट में मेरा ही इंतकाल हो गया और यतीमी का दिमाग मेरे वजूद पर हमेशा के लिए लग गया। चाची का ये रवैया मेरे साथ हमेशा ठंडा और सख्त रहा। मुझे यूं लगता था जैसे मैं इनके लिए एक बोझ हूँ, एक ऐसा बोझ जिसे वो सिर्फ किसी वादे या तरस की बुनियाद पर बर्दाश्त कर रही हैं। इनका बेटा वसीम मेरा ही हम उम्र था, मगर हमारे नसीब बहुत मुख्तलिफ थे। वसीम स्कूल जाता, साफ़ सुथरे कपड़े पहनता, किताबें लेकर पढ़ाई करता, और मुझे चाची सुबह सवेरे एक चाय वाले खोखे पर भेज दिया करती थी, जहाँ मैं बर्तन धोता, ग्राहकों को चाय देता और दिन भर डांट भी सुनता। हमारा माला बहुत ही छोटा मगर रवाती सोच के रखने वाला था। गलियां तंग थीं मगर ज़बानें चौड़ी। छोटे छोटे घरों के दीवारों में जैसे सदियों की थकन बसी हुई हो। हर घर का दरवाज़ा दूसरे घर से जुड़ा हुआ था, लेकिन दिल एक दूसरे से कोसों दूर थे। लोगों दूसरों के मामलात में दखल देना अपना हक समझते थे और किसी के दुख दर्द को जानने की बजाय बातें बनाना ज़्यादा पसंद करते थे। सुबह सुबह ख़वातीन दरवाज़ों के बाहर झाड़ू लगाते हुए एक दूसरे के घरों पर नज़र भी रखती थीं और ज़बानों से छुरियां भी चलाया करती थीं। बच्चे अगर किसी से दोस्ती करते तो पहले इनके वालिदैन का नाम और हैसियत पूछी जाती थी। कोई यतीमी या गरीबी उससे फ़ौरन नज़रअंदाज कर दिया जाता था। हमारा मोहल्ला वो जगह थी जहाँ गुर्बत से ज़्यादा यतीमी जुर्म समझा जाती थी और किसी का मजबूर होना लोगों के लिए तमाशा बन जाता था। यहाँ पर सिर्फ चेहरों का होता था, दिलों पर नहीं, और खैरात सिर्फ लफ्ज़ों की दी जाती थी। सच पूछो तो हमारा मोहल्ला ईंट पत्थर से ज़्यादा नफ़रत की बुनियाद बना हुआ था। जब मैं रोज़ सुबह वसीम के साफ सुथरी वर्दी में बस्ता लेकर जाते देखता तो मेरे दिल में एक बेआवाज़ हसरत सी जाग उठती थी। वो खुशी खुशी गली में चलता हुआ जाता और इसके पीछे चाय के खोखे पर खामोशी से जा रहा होता था। इसके कदमों की चाप मेरे दिल पर महरूमी की धाड़ें छोड़ जाती थी। जब मैं काम करना शुरू करता तो मेरे हाथ में जाग से भरे हुए बर्तन और दिल में सवाल, क्या मेरा नसीब सिर्फ दूसरों की खिदमत करना है? मैं कभी स्कूल नहीं जा सकूंगा? क्या मैं भी वसीम की तरह बस्ता लेकर पढ़ने जा सकूंगा? चाची का बेटा वसीम था, इसलिए सब कुछ इसके लिए था और मैं सिर्फ एक साया, जैसे इनके घर में सांस लेने की इजाज़त मिली हो, मगर ख्वाब देखने की नहीं। मेरी आंखों में ख्वाब तो थे, लेकिन इन पर गुर्बत की धूल जमी हुई थी, जैसे साफ करने की इजाज़त मुझे कभी ना मिली। जब हर बार एक महीना गुजरता तो मेरी चाची खोखे के मालिक के पास जाकर कहती कि पैसे मेरे हाथ में ही रख दें, मुझे इनकी हिफाजत करनी है और मैं खुद इनका ख्याल रखूंगी। ये पैसे मेरे बेटे वसीम के मुस्तकबिल के लिए हैं। वो जानती भी थी कि ये पैसे मेरा ही हक है, फिर भी वो हर बार यही कहती कि पैसे मेरे पास ही रखे जाएं ताकि कोई नुकसान ना हो, बच्चे को देख कुछ ना कहा जाए। मेरी नानी के घर सिर्फ मेरी नानी छोटे से घर में रहती थी। चंद हफ्तों के बाद वो खोखे पर मुझसे मिलने आती थी। कभी कभी वो मेरी थकान देखकर मुस्कुरा देती और कहती, बेटा हौसला रखो, मेरी दुआएं हमेशा तेरे साथ हैं। मगर मेरी नानी कभी मेरी चाची के घर नहीं आई थी। हाँ, शायद नानी को चाची के घर आने की इजाज़त नहीं थी, इसलिए वो चुपचाप खोखे पर आती और जाती, मुझसे मिल सकती थी और मेरी हौसला अफजाई कर सकती। ये सब हालात बहुत सख्त थे, मगर नानी की मोहब्बत मेरे लिए एक रोशनी किरण थी। वो मंज़र बहुत दिल छू लेने वाला होता था जब नानी मुझे देखकर आंखों में नमी लिए वापस जा रही होती, और दिल को बहुत तकलीफ़ होती थी कि मोहब्बत के बावजूद दूरी की दीवारें थीं और इनकी वो खामोशी और उदासी मेरे दिल में घर कर गई थी। खोखे का मालिक मुझसे सीधा घर जाने को कहता था, मैं फिर भी कभी कभी छुप कर नानी अम्मा से मिलने चला जाया करता था। छुप छुपा कर मिलना बहुत दर्द भरा होता था। दिल चाहता था कि नानी को प्यार मिले, मगर हालात इजाज़त नहीं देते थे। नानी की मोहब्बत और
دھیما جذبہ بہت ہی خوبصورت ہوتا جو دیکھ کے باوجود امید جگاتا۔ نانی اماں کی ملاقات میرے دل کو سکون دیتی تھی۔ ایک بار ایسا ہوا کہ چند دنوں تک نانی اماں کھوکے پر نہیں آئی۔ میرے دل میں بے چینی کی لہر دوڑ گئی تھی۔ میں روزانہ ان کے بارے میں پوچھتا مگر کسی سے کوئی ٹھیک جواب نہ ملتا۔ پھر میں نے ہمت کر کے ان کے گھر جانے کا فیصلہ کیا۔ وہاں پہنچ کر میں نے وہ منظر دیکھا جس نے میرے وجود کو ہلا کر رکھ دیا۔ نانی اماں کا گھر ویران پڑا ہوا تھا اور سنسان راستے اور خالی کمرے سناٹے کی گونج سے بھرے ہوئے تھے۔ ہر گوشہ خالی خاموشی کی کہانی سناتا تھا۔ وہ پیاری ہنسی اب کہیں سنائی نہیں دیتی تھی۔ دل میں ایک اداسی سی چھا گئی تھی، جیسے وقت خود تھم گیا ہو۔ میں روتے ہوئے واپس مڑا ہی تھا کہ کسی عورت نے کہا، تم اگر اس گھر میں بوڑھی اماں سے ملنے آئے ہو تو جان لو کہ وہ اب اس دنیا میں نہیں رہی، وفات پا گئی ہیں۔ میں یہ بات سن کر دل میں ایک عجیب سا درد ہوا اور آنکھوں میں نمی چھا گئی، جیسے پیار کے جانے کے غم دل پر چوٹ کھا جاتا ہے اور وہ گھر جسے اپنی روح سے محروم ہو چکا ہو۔ نانی اماں اس دنیا سے رخصت ہو چکی تھیں۔ یہ خبر میرے لیے ایک زبردست دھچکے کی مان تھی۔ میرے دل میں ایک خلا سا پیدا ہو گیا تھا، جیسے میری دنیا کا وہ آخری سہارا بھی چلا گیا ہو۔ دور دراز اداسی نے دل کو گھیر لیا تھا، مگر میں جانتا تھا کہ نانی اماں کی محبت اور یادیں ہمیشہ میرے ساتھ رہیں گی اور میں ان کے دکھ کو سینے میں دبائے آگے بڑھنے کی ہمت کروں گا۔ وقت گزرتا گیا۔ 7 سال بعد میری چاچا کے بیٹے کی پولیس افسر بننے کی خواہش میں پورا محلہ جشن میں ڈوبا ہوا تھا۔ تقریب کی تیاریاں عروج پر تھیں، مہمان آنا شروع ہو گئے تھے، ہر طرف خوشیوں کا سما تھا۔ اچانک مہمانوں کی گاڑیوں کی ہارن کی آوازیں گونجنے لگیں۔ سب کی نظریں اس طرف جم گئیں۔ لڑکیاں ہاتھوں میں پھولوں کی پلیٹیں لیے ہوئے تھیں، چہرے مسکراہٹ سے بھرے ہوئے تھے اور آنکھوں میں خوشیوں کی چمک تھی۔ ناظرین اکرام، آپ سے ایک گزارش کرتا چلوں کہ پلیز یار، اگر آپ نے ہمارے چینل A3 وائس اوور کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز یار چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور آگے کی کہانی بھی سننا ضرور پسند کریں۔ پولیس افسر کی تقریب مہمانوں کی خوش آمدید کہنے کے لیے تیار تھیں۔ پھولوں کی خوشیاں پورے ماحول کو مہکا رہی تھیں اور دلوں میں جشن کی خوشیاں بکھیر رہی تھیں۔ میری چاچی نے عمدہ ساڑی پہن رکھی تھی، جس رنگ کے گہرے نیلے اور سونے کے چھلکے مزین تھا۔ ساڑی کی خوبصورتی چمک رہی تھی اور اس کے چہرے پر فخر اور مسرت کا رنگ نمایاں تھا۔ جب گاڑی آ کر رکی تو مہمانوں کی ہلچل مچ گئی اور ایک سیاہ شیشوں والی سیاہ گاڑی سے ایک صاحب تقریب میں داخل ہوئے، جنہیں دیکھ کر چاچی کا چہرہ حیرت اور پریشانی سے بھر گیا، کیونکہ وہ کوئی اور نہیں بلکہ وہ تو چائے کھوکھے کا مالک، بہت نرم دل اور ناانصاف پسند تھا۔ ہمیشہ میرے ساتھ مہربانی کی اور میری مشکل حالات میں مدد کی۔ اس کی شفقت اور ایمانداری نے میرے دل میں خاص جگہ بنا لی تھی، اور وہ نہ صرف محنتی تھا بلکہ ہر کسی کی بات سمجھتا اور دل سنتا، اور اس کی وجہ سے مجھے زندگی میں حوصلہ ملا اور میں نے کبھی ہار نہیں مانی۔ چائے کے کھوکے والا آدمی چاچی کے سامنے مجھ سے سخت زبان استعمال کرتا تھا اور مجھے بچا ہوا کھانا دیتا تھا، مگر جب چاچی وہاں سے چلی جاتی تو وہ شرمندگی سے معافی مانگتا اور میری مدد کرنے کی کوشش کرتا۔ اس کا یہ رویہ میرے دل میں کبھی تلخ نہیں ہوا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ وہ دل سے مجھے چاہتا ہے اور حالات کے سبب ایسا کرتا ہے، کیونکہ وہ اس دن کو نہیں بھول رہا تھا جب چاچی اپنے بیٹے وسیم کو کار میں بٹھا کر سکول چھوڑنے جا رہی تھی اور میں گرد اڑتے ننگے پاؤں کھوکھے تک آیا تھا۔ وہ لمحہ اس دل میں نقش ہو گیا تھا جب چاچی نے گاڑی کی کھڑکی سے جھانک کر کھوکھے والے سے کہا تھا کہ اس پر سختی کرنا، اسے کام سے جی چرانے نہ دینا، کھانا بھی بچا ہوا دینا اور پیسے میرے ہاتھ پہ رکھنا۔ اس وقت میری آنکھوں میں چپ چاپ بہتے آنسو اور جھکی ہوئی نظریں اس آدمی کے دل پر کچھ اور ہی نقش چھوڑ گئی تھیں۔ وہ سمجھ چکا تھا کہ میرے ساتھ کیسا سلوک ہو رہا ہے، اس لیے وہ ہمیشہ کوشش کرتا کہ مجھے اپنے پن کا احساس دلا سکے، کبھی نرمی سے بات کر کے، کبھی رات کو جاتے وقت وہ بسکٹ ہاتھ میں پکڑ کر اس کچی بچا ہوا